अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ जो पाकिस्तान वापस आ रहे हैं, एक अदद नारा मुस्लिम लीग नून की जानिब से, एक मोटो उनकी वापसी की कैंपेन के हवाले से जारी किया गया है। उस नारे के अल्फाज हैं, उम्मीद से यकीन तक, पाक सरजमीन तक। बड़ा मजाक उड़ाया जा रहा है मुस्लिम लीग नून का कि एक तो आप की जो कैंपेन है वो इस तरह की होती है, कोई फ़लसफियाना चीज़ बनाने की उसको कोशिश नहीं करते, मासेस को रीच करना होता है, उनको अटैक करना होता है। दूसरा, मुस्लिम लीग नून की इस कैंपेन में अल्फाज हैं पाक सरजमीन तक। तो फिर आप अपना मजाक खुद उड़वाने का मौका दे रहे हैं, क्योंकि आप तो यहाँ से मफरूर हैं। इस तमाम सूरत हाल के दरमियान एक और ख़बर आ रही है, मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ के खुफिया ख़त की जानिब भी आते हैं जो मंजर आम पर आ चुका है। उस ख़त के मंदरजात बड़े अहम हैं, लेकिन इससे पहले डॉन अखबार लिख रहा है कि जो मुस्लिम लीग नून है उसके अंदरूनी मामलात से बाखबर ज़राए ये बता रहे हैं कि अगरचे मियाँ नवाज़ शरीफ ने अपने छोटे भाई मियाँ शहबाज शरीफ की तरफ से जो पिछले हफ्ते लंदन में एक इजलास के दौरान जो जर्नैल मुखालिफ बयानिया है उससे गुरेज की दरख्वास्त की थी और इसको मियाँ नवाज़ शरीफ ने कबूल करने से इनकार कर दिया था। लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि मियाँ साहब अपने इस मौक़िफ़ पर नज़र सानी करने पर राज़ी हो गए। वैसे भी उनकी पार्टी की जानिब से वो ट्वीट डिलीट की गई और दोबारा जर्नैल मुखालिफ बयानिए पर बात ना करना हम सब ने देख लिया है। फिर एक और सोर्स ने यह बताया कि पार्टी की बयानिया कमेटी जो सीनियर रहनुमाओं पर मुश्तमिल है, उसने भी नवाज़ शरीफ से कहा है कि वो माजी के कैदी मत बने, निकल आएँ इससे। उनसे कहा गया है कि अपनी तकरीर में वो ख़ुद को मुख्तलिफ की मुस्तकबिल की उम्मीद की के तौर पर पिच करें और एक स्टेटस मैन का किरदार अदा करें। मियाँ नवाज़ शरीफ के लिए ये बड़ा मुश्किल है। नवाज़ शरीफ जितने मुंतकिमुल मिजाज हैं, बहुत मुश्किल है उनके लिए। मैंने बारहा आपको ये मिसाल दी है, एक बार फिर दे देता हूँ कि चौधरी शुजात हुसैन अपनी किताब में लिखते हैं कि मियाँ नवाज़ शरीफ ने उनके पास सैफुर रहमान को भेजा कि आसिफ अली जरदारी पर मंशियात का मुकदमा डाल दिया जाए। तो इस तरह के मिजाज के मियाँ नवाज़ शरीफ आदमी हैं, मुंतकिम मिजाज हैं। ये जो आप अबसार आलम या दीगर लोग बता रहे होते हैं कि मियाँ नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ साजिश होती है, मियाँ नवाज़ शरीफ तो बीबे बच्चे हैं, वो तो कुछ नहीं करते, बाकी लोग मियाँ नवाज़ शरीफ को उकसाते हैं, कम ऑन डू इट, ऐसा नहीं है। मियाँ नवाज़ शरीफ बुनियादी तौर पर एक मुंतकिम मिजाज आदमी हैं। तो अब नवाज़ शरीफ के बारे में ख़बरें फैलाई जा रही हैं और जितनी भी ख़बरें आ रही हैं कि वो आ रहे हैं, ऐसी की तैसी कर देंगे, नहीं राज़ी हो रहे, सोच रहे हैं। नाज़रीन इकराम, मुस्लिम लीग नून दर हकीकत कन्फ्यूज़ है और कन्फ्यूजन की सबसे बड़ी वजह अवाम में उनकी पजीराई का पस्त तरीन लेवल है। वो इंतहाई निचले दर्जे पर पहुंच चुके हैं। लोग जो एक माइक पकड़कर, एक कैमरा पकड़कर गवाल मंडी जा रहे हैं और जाके पूछते हैं, चाचा जी नवाज़ शरीफ और मियाँ साहब आ रहे हैं, तुसी जाओगे इस्तकबाल वास्ते? तो लोग कहते हैं क्यों? जूता उतार कर दिखाते हैं और फिर बताते हैं कि शहबाज शरीफ ने बेड़ा गर्क कर दिया है। तो ये वो हालत है जिसकी वजह से मुस्लिम लीग नून में इस वक्त कन्फ्यूजन की सूरत हाल नज़र आ रही है। अब इसके बाद एक खुफिया नोट है। ख्वाजा आसिफ जब जनरल बाजवा को तोसी दी गई थी तब उन्होंने टेलीविज़न पर उसके बाद आकर कहा था कि आई एम ऑन ओथ, मैं इस तरह नहीं बता सकता। और हमें तो कहा गया था, कैसे कहा गया बहुत इम्पोर्टेंट है। वो ख़त मंजर आम पर आ गया है जिसके ज़रिए मियाँ नवाज़ शरीफ ने अपनी जमात को बताया था। ख़त लिखा गया था ख्वाजा आसिफ को। अंसार अब्बासी ने आज वो वैसे अंसार अब्बासी जिनको इसहाक डार की बड़ी याद आती है, यानी तमाम ख़बरें भी दे देंगे, इन लोगों के करतूत भी बता देंगे, लेकिन फिर उम्मीद भी इन्हीं लोगों से रखेंगे जैसे मुबशर लुकमान करते हैं। उन्होंने बाकायदा हाथ जोड़कर माफ़ी मांगी थी इसहाक डार से यूट्यूब पर। अब अंसार अब्बासी क्या बता रहे हैं कि नवाज़ शरीफ की जानिब से जनवरी 2020 में जनरल बाजवा की मुद्दत मुलाजमत में तोसी के हवाले से ख्वाजा आसिफ को भेजा जाने वाला नोट उनके इस बयानिए से मुतसादिम है जो वो साबिक आर्मी चीफ और दीगर के ख़िलाफ़ अपनी हुकूमत के ख़िलाफ़ 2017 में साजिश के हवाले से इस्तेमाल कर रहे हैं।
نون لیگ نے جنوری 2020 میں جب جنرل باجوہ کو توسیع دینے کا معاملہ تھا، غیر مشروط انداز سے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی جانب سے پیش کی گئی قانون سازی کی حمایت کی تھی، غیر مشروط انداز میں۔ نواز شریف کی رضامندی کے بعد اس قانون کے تحت جنرل باجوہ کو مدت ملازمت میں 3 برس کی توسیع ملی تھی۔ اب نواز شریف، جنرل باجوہ، سابق ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیض حمید، سابق چیف جسٹس آف پاکستان ثاقب نثار، آصف سعید کھوسہ اور جسٹس اعجاز الحسن جو آگے جا کر چیف جسٹس بنیں گے، ان کے احتساب کی بات کر رہے ہیں کہ ان لوگوں نے ان کی یعنی میاں نواز شریف کی حکومت ہٹا کر عمران خان کی حکومت قائم کرنے کی راہ ہموار کی۔ اب انصار عباسی کہتے ہیں کہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ نون لیگ کے تاحیات صدر میاں نواز شریف اب کیسے 2017 کی سازش کی بات کر سکتے ہیں؟ 2017 پہلے ہے، جبکہ انہوں نے اور ان کی پارٹی نے خود 2020 میں جنرل باجوہ کو 3 سال کی توسیع دی۔ جنوری 2020 کے اوائل میں نواز شریف نے خواجہ آصف کو ایک خفیہ چٹھی بھیجی تھی جس پہ یہ ہدایات موجود تھیں کہ نون لیگ کو ملکی استحکام کی خاطر تحریک انصاف کی جانب سے پیش کردہ قانون کو مثبت انداز سے دیکھنا چاہیے۔ نواز شریف یہ چاہتے تھے کہ قانون سازی کو نقصان نہ ہو۔ نواز شریف نے قانون سازی کے لیے ایک فریم ورک ٹائم فریم تجویز کیا، لیکن اس پر عمل نہیں کیا گیا، لیکن پھر بھی نون لیگ نے اس کی مکمل تائید کی۔ نواز شریف نے ایک ٹائم فریم دیا، اس ٹائم فریم پر عمل درآمد تو نہیں ہوا، مگر نون لیگ نے کہا کہ جنرل باجوہ ہور کچھ ساڈے لائق، اور پھر نون لیگ اور میاں نواز شریف کی جماعت نے اس پر کام کیا تھا۔ نواز شریف کے نوٹ میں لکھا تھا کہ محترم خواجہ آصف، مجھے امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ مجھے آپ کا پیغام موصول ہوا کہ حکومت نے وقت میں 24 گھنٹے کی توسیع پر اتفاق کیا ہے۔ بیجا جلد بازی یا قواعد و ضوابط کو بلڈوز کرنا کسی بھی فریق کے مفاد میں نہیں ہے۔ اس طرح کا اہم قانون 24 یا 48 گھنٹوں میں منظور نہیں ہو سکتا۔ ہم ملک میں استحکام کے لیے بل کو مثبت انداز میں دیکھنا چاہتے ہیں، تاہم ہم پارلیمنٹ کے وقار پر کسی سمجھوتے کی اجازت نہیں دے سکتے۔ نواز شریف نے تجویز دی اس کے بعد کہ میری تجویز یہ ہے کہ ہم حکومت پر زور دیں کہ وہ پارلیمانی اصولوں کے مطابق بل کے لیے درج ذیل طریقہ کار کو اپناتے ہوئے آگے بڑھے۔ جمعہ 3 جنوری بل قومی اسمبلی میں پیش کر کے اور قائمہ کمیٹی کو بھیج دیا جائے۔ اس دوران سیاسی جماعتیں بل پر غور کرنے اور قائمہ کمیٹی میں اپنے اراکین کے لیے سفارشات مرتب کرنے کے لیے اپنی پارلیمانی پارٹی کے اجلاس منعقد کریں۔ منگل 7 جنوری اور بدھ 8 جنوری قائمہ کمیٹی بل پر غور کرے اور رپورٹ قومی اسمبلی کو بھیجے۔ جمعرات 9 جنوری اور جمعہ 10 جنوری قومی اسمبلی بل پر غور کرے، بحث کرے اور ووٹنگ کرے، پھر بل کو سینٹ میں بھیجا جائے۔ پیر 13 جنوری سینٹ بل پر غور کے لیے اپنی قائمہ کمیٹی کو بھیجے۔ بدھ 15 جنوری سینٹ میں بل پر غور بحث اور ووٹنگ ہو۔ تمام متعلقہ افراد سے بامانی رائے حاصل کرنے کے ساتھ بل کی منظوری کے لیے یہ کم از کم ممکنہ ٹائم فریم ہے۔ ناظرین کرام، آگے بڑھنے سے پہلے نواز شریف کے خط میں مزید کیا لکھا ہے، میں آپ سے ایک اور چیز عرض کروں۔ ابھی آپ نے دیکھا جو قوانین کا جمعہ بازار ہوتا تھا، گھنٹے میں درجنوں قوانین ایسے منظور ہو رہے تھے شہباز شریف کی حکومت جانے سے پہلے۔ کوئی ادھر کھجلا رہا ہے اور قانون منظور، خاتون اپنے بیگ سے سرخی پاؤڈر ڈھونڈ رہی ہے اور قانون منظور، مطلب اتنی سی دیر میں درجنوں قوانین، اور پھر اس کے بعد اراکین کا اس پر ہاں یا نہ کرنا، یہ بھی نہیں ہوتا۔ اتنی دیر میں، گھنٹے میں، ایک دن میں، 2 دن میں 50 قوانین منظور کیے ان لوگوں نے، تو اس طرح سے کام کیا ہے۔ یہاں میاں نواز شریف ٹائم فریم دے رہے ہیں، ایسے ہو پھر ایسے ہو پھر ایسے ہو۔ نواز شریف صاحب، آپ نے ووٹ کی عزت کی تو ایسی کی تیسی کر کے دھجیاں اڑائی ہی ہیں، اور اب آپ افلاطون بننے کی باتیں کرتے ہیں، ایسا ممکن نہیں ہے۔ نواز شریف خواجہ صاحب کو مزید لکھتے ہیں کہ ہمیں اس حقیقت کا بھی ادراک ہونا چاہیے کہ پارلیمنٹ کو اس قدر اہم قانون پر ربر سٹیمپ کرتے نہیں دکھنا چاہیے۔ اگر پارلیمانی اقدار کا درست انداز سے خیال نہ رکھا گیا تو تمام جماعتوں کے لیے مضمرات ہوں گے، ہو رہے ہیں اس وقت آپ کے ساتھ جو ہو رہی ہے۔ شہباز شریف منٹوں میں پاکستان، پھر منٹوں میں لندن۔ جب تعیناتی والا معاملہ تھا، شہباز شریف ایئرپورٹ جاتے جاتے واپس آ رہے ہیں، شہباز شریف آ رہے ہیں جا رہے ہیں، تو یہ حال تھا آپ لوگوں کا۔
कहते हैं हुकूमत की तरफ से बिल पेश करने से पहले कल पार्लिमानी कमेटी का इजलास मुनक्किद करें और उन्हें पढ़कर सुनाएं और ये हिदायत कौमी असम्बली और सेनेट में तमाम मुअज़्ज़ज़ पार्टी मेंबरान को जारी करें। वस्सलाम मोहम्मद नवाज शरीफ। आगे है कि नवाज शरीफ की मंजूरी के बाद नून लीग का इजलास हुआ और जनरल कमर जावेद बाजवा की बतौर आर्मी चीफ मुद्दत मुलाजमत में 3 साल की तोसी के लिए गैर मशरूत हिमायत का ऐलान किया गया। इसके बाद कहा गया कि नून लीगी ये क़यादत नहीं चाहती कि आर्मी चीफ का ओहदा मुतनाज़ हो, लिहाजा आर्मी एक्ट में तरमीम के लिए हुकूमत की हिमायत का फ़ैसला किया गया है। तो मियाँ साहब, ये है आपका बयानिया, ये है आपकी चिट्ठी, ये हैं आपके उसूल और आपकी जमात ने आपने ख़ुद इन उसूलों की धज्जियाँ उड़ाई हैं, पहले भी उड़ाई थी, आगे भी आप उड़ाएंगे। आप उसूलों पर खड़े रहने वाले आदमी नहीं हैं, बल्कि आप तो पाकिस्तान में भी रहने वाले आदमी नहीं हैं। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।